हालेलुया। खुदावंद यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं एवेंजलिस्ट रूथ सौदागर खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ आज के दिन के लिए, ज़िंदगी के लिए और ज़िंदगी की तमाम नेमतों के लिए। एवरी ट्यूसडे मैं आपके साथ लाइव सेशन में जुड़ती हूँ ताकि हम सब मिलकर खुदावंद की हजूरी में झुक सकें। और आज का मेरा टॉपिक है हु इज़ जीसस क्राइस्ट। खुदावंद यीशु कौन है, यीशु मसीह कौन है जिसका हम बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो बहुत से लोगों के जहन में ये सवालात आते हैं कि खुदावंद यीशु कौन है। तो आज मैं खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम के ज़रिया से कि बाइबल हमें क्या बताती है कि खुदावंद यीशु कौन है। तो इससे पहले कि हम ये सीखें कि खुदावंद यीशु कौन है जो हमारा नजात दहिंदा है, हमारा मुनज्जी है, हम छोटी सी वर्शिप करेंगे। मैं एक गीत को आपके साथ जो है मिलकर हम सब सिंग करेंगे। हालेलुया। ऊंटा दिया टलिया ने शोर मचाया ऊंटा दिया टलिया ने शोर मचाया बादशाह किथे जेड़ा जग उत्ते आया ऊंटा दिया टलिया ने शोर मचाया तारे पिछे पिछे असी आए ओनू लब दे तारे पिछे पिछे असी आए ओनू लब दे मन के खुदा होनू करन नू सजदे मन के खुदा होनू करन नू सजदे अगे चले तारे सानू राह दिखलाया अगे चले तारे सानू राह दिखलाया बादशाह किथे जेड़ा जग उत्ते आया ऊंटा दिया टलिया ने शोर मचाया हालेलुया। आज का हमारा टॉपिक है हु इज जीसस क्राइस्ट। यीशु मसीह कौन है। आज से 2000 साल पहले खुदावंद यीशु जो है वो इस रुई ज़मीन में मुजस्सम हो चुके हैं, लेकिन फिर भी लोगों के दिमाग में ये सवाल आता है कि यीशु मसीह नासरी कौन है। हालांकि खुदावंद यीशु ने खुद भी अपने रसूलों से पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं, तुम मुझे क्या कहते हो। तो हम देखते हैं कि बाइबल बताती है, मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 15वां बाब उसकी 16वीं आयते मुकद्दसा में लिखा है। मैं इसको इंग्लिश में रिपीट कर देती हूँ। मैथ्यूस का 15 चैप्टर उसकी 16 वर्स में खुद भी उन्होंने अपने शागिर्दों से पूछा कि तुम मुझे क्या कहते हो। क्योंकि कोई नासरत का बढ़ई कहता है, कोई मोजज़ात करने वाला कहता है, कोई भूखों को खाना खिलाने वाला कहता है, कोई कहता है कि नबी है जो खुदा की तरफ से भेजा गया है। तो लोगों के जहनों में खुदावंद यीशु को लेकर अलग अलग नज़रियात थे। लेकिन हम बाइबल में देखते हैं कि बाइबल खुदावंद यीशु के बारे में क्या कहती है। बाइबल मुकद्दस बताती है, पहला तीमुथियुस उसका 2 बाब उसकी 5वीं आयते मुकद्दसा में लिखा है कि खुदावंद मसीह जो है, खुदावंद यीशु मसीह नासरी कामिल इंसान है। हालेलुया। क्योंकि उसकी पैदाइश, उसकी ज़िंदगी और उसकी मौत का जिक्र जो है वो बाइबल में साफ नज़र आता है। और फिर बाइबल हमें बताती है कि खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा है। प्रेज द लॉर्ड। और यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 1 बाब उसकी 14वीं आयते मुकद्दसा में लिखा है, जॉन उसका 1 चैप्टर और उसकी 14 वर्स में लिखा है कि वो खुदा का बेटा है। प्रेज द लॉर्ड। और फिर जब हम जॉन 1 चैप्टर की 1 वर्स में ही हम देखते हैं तो वहां पर लिखा है कि कलामे खुदा यानी यीशु मसीह नासरी खुद खुदा हैं। प्रेज द लॉर्ड।
اور یسوع کا مطلب ہی یہی ہے، یہوہ ہماری نجات۔ ہالےلویا۔ اور پھر جب ہم دیکھتے ہیں یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 9واں باب اور اس کی 6 آیت مقدسہ میں لکھا ہے کہ وہ خدائے قادر ہے اور ابدیت کا باپ ہے۔ بائبل ہمیں بتاتی ہے وہ ایمینویل ہے، جس کا ترجمہ خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اب یہ سارے جو حوالہ جات ہیں، ان کو دیکھ کر ایک سوال جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے کہ خداوند یسوع کون ہے؟ وہ انسان ہے یا خدا ہے؟ اور بائبل بتاتی ہے کہ وہ دونوں ہیں۔ پریز گاڈ۔ وہ کامل خدا بھی ہے اور کامل انسان بھی، کیونکہ بائبل ہمیں بتاتی ہے کلسیوں کے نام پلوس رسول کا خط، اس کا 2 باب اور اس کی 9ویں آیت مقدسہ میں لکھا ہے کہ اس لیے کہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ یہ وہی خدائے قادر ہے جو آسمان سے زمین پر مجسم ہو کر آ گیا تھا کہ ہر انسان کے گناہوں کا کفارہ دے۔ اور بائبل بتاتی ہے کہ اس نے تمام تر انسانوں کے گناہوں کے کفارہ دینے کے لیے موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کی اور قبر میں رہا 3 دن تک، کیونکہ وہ خدائے قادر تھا اور اس لیے موت اسے اپنے قبضہ میں نہ رکھ سکی، اور وہ مردوں میں سے زندہ ہو گیا۔ تیسرے دن وہ مردوں میں سے زندہ ہو گیا تاکہ زندوں اور مردوں کا خداوند کہلائے، اور آسمان پر چلا گیا۔ اور نہ صرف آسمان پر چلا گیا بلکہ اب بھی ہر ایک راست باز اور ہر ایماندار کے جو ہے اس کے اندر موجود ہے، اور یہ ان کی زبان اقدس کے الفاظ ہیں کہ اب تو میں تمہارے ساتھ تھا لیکن اب میں تمہارے اندر ہوں گا اور ان کے اندر موجود ہوں گا۔ ہالےلویا۔ یہ خداوند کا وعدہ ہے، اور نہ صرف وہ ہمارا خداوند ہے بلکہ ہمارا مالک بھی ہے۔ وہ ہمارا نجات دہندہ ہے، ہمارا رازق ہے، ہمارا پروردگار ہے۔ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے، اس کے کوڑے کھانے سے جو ہے ہم چنگے ہو چکے ہیں، اور وہ اسی لیے آیا کہ ہمیں نجات دے، ہمیں زندگی دے اور کثرت کی دے۔ اور اب ہمیں ایمان رکھنے کی اور اقرار کرنے کی ضرورت ہے۔ ہالےلویا۔ اب ہمیں ایمان رکھنے کی اور اقرار کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند یسوع ہی ہمارا خدا اور ہمارا خداوند ہے۔ اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ کرسمس کے ڈیز جو ہیں وہ چل رہے ہیں، اور ہم اپنے خداوند یسوع کا جو برتھ ڈے ہے اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ ہم سچے اور زندہ خدا کی ورشپ کرتے ہیں، جو خدا باپ کے دہنے ہاتھ بیٹھا ہے، جو اس کا بیٹا ہے۔ خدا کا سچا اور زندہ خدا جو ہے وہ اس کا بیٹا ہے، خداوند یسوع، جس کا ہم جنم دن جو ہے وہ اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور وہ خدا باپ کے دہنے ہاتھ بیٹھا ہے۔ ہم اس خداوند یسوع کی پرستش کرتے ہیں۔ پریز گاڈ۔ میں آپ سب کو اپنی طرف سے اور اپنی فیملی کی طرف سے کرسمس مبارک کہنا چاہوں گی۔ میری کرسمس اینڈ ہیپی نیو ایئر۔ گاڈ بلیس یو آل۔